नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और खुदा के फजल व करम से और उसकी रहमत के साथ तले होंगे। खुदावंद मुताला आप सबको सेहत याब रखे और जहाँ रखें खुशहाल रहें और हंसते मुस्कुराते रहें। जी व्यूअर्स, अगर आप हमारे इस चैनल पे न्यू हैं तो हमारे इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे और आपको मिलती रहे और आप हमारी क्लास में बाकायदा से शिरकत कर सकें। जो व्यूवर्स हमारे चैनल पे न्यू हैं और उन्होंने हमारी पिछली क्लास में अटेंड नहीं की थी, वीडियो हमारे चैनल पर मौजूद है, आप जाके वहाँ से चैनल पे वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपको शरई हवाले से कोई भी सवाल पेश हो दरपेश हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमसे अपने सवालात पूछ सकते हैं। हम इंशाल्लाह ज़रूर आपके सवालात का जवाब देंगे। कोई भी सवाल हो आपका शरीयत के मुताबिक हो, कुरान से हो, कोई भी किसी किस्म का सवाल हो, हम इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब ज़रूर देंगे। जी नाज़रीन, दर्स का बाकायदा आगाज़ करने से पहले एक दफ़ा मैं आपको रिमाइंड करवाती चलूँ कि हमने अपने लास्ट दर्स में क्या पढ़ा था, ताकि जो हमारे व्यूवर्स न्यू हैं हमारे इस चैनल पे उनको भी मालूम हो जाए कि हमने अपने लास्ट दर्स में क्या पढ़ा था। लेकिन वीडियो मौजूद है, आप वहाँ पे जाके भी हमारा लास्ट वाला दर्स देख सकते हैं और सुन सकते हैं। एक दफ़ा फिर अपने नाज़रीन को और अपने व्यूअर्स को याद करवाते चलूँ, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी हर न्यू वीडियो मिलती रहे और आप हमारी क्लास में बाकायदा से शिरकत कर सकें। जी व्यूअर्स, हमने अपनी लास्ट जो है क्लास में बताया था कि इस क्लास का मकसद और इसके अहदाफ के बारे में आपको बताया था कि क्या मकसद है हमारा इस क्लास को बर्पा करने का, हमने क्यों इस क्लास को शमूलियत कर रहे हैं और हम क्या सीखेंगे इसमें। कुरान का तारुफ़ करवाया था हमने, कुरान के मफ़ाहिम और मफ़हूम मानी और मफ़हूम के बारे में हमने पढ़ा था, हमने आपको बताया था। और उसकी अस्मा और उसकी अस्मा की सिफ़ात के बारे में हमने आपको बताया था। और इसके क्योंकि कुरान के चंद अस्मा और भी हैं, अगर आपको जो है आपकी वीडियो लंबी हो जाएगी, मैं इसमें डिटेल से भी नहीं बता सकती। आप जाके हमारे चैनल पे वीडियो मौजूद है, वहाँ से जाके वीडियो देख सकते हैं। जी व्यूअर्स, और हमने कुरान की तकसीम बंदी के बारे में बताया था। फिर हमने आपको कुरान की चंद अहम खसूसियात के बारे में बताया था, और वो भी कुरान और हदीस की रोशनी में। आज हम इंशाअल्लाह जो है अपने इस दर्स में, अपनी इस क्लास में कुरान करीम से मुतल्लिक़ हमारा रवैया कैसा होना चाहिए, हमारा बिहेवियर क्या होना चाहिए, हम इंशाअल्लाह इसके बारे में पढ़ेंगे और डिस्कस करेंगे। और अगर आपको हमारे इस मौजू पे इस हवाले से कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे सवाल पूछ सकते हैं। तो चलते हैं अपनी क्लास का बाकायदा से आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम से मुतल्लिक़ हमारा रवैया कैसा होना चाहिए, हमारा बिहेवियर कुरान के साथ कैसा होना चाहिए। बिल्कुल इसी तरीके से फूलों से भरे बागीचे की तरह इसके फूल की खुशबू और ख़ूबसूरती से तारीफ़, तफरी और मुसरत हासिल करें। यानी हम बिल्कुल कुरान को इसी तरीके से अपनी ज़िंदगियों में लेकर आएँ, अपनी ज़िंदगी में अमली तौर पर लेकर आएँ। इस तरीके से हम किसी बाग में, फूलों के बाग में, बागीचे में खड़े हों, तफरी कर रहे होते हैं और मुसरत महसूस कर रहे होते हैं, लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होते हैं। इसी तरीके से कुरान का भी जो है हमारी ज़िंदगी में यही किरदार होना चाहिए, किसी अदबी शायर की तरह कि उसे देख कर वाह वाह करके और इसके खालिक की तारीफ़ करते रहें। यानी हमारा कुरान को देखें या लोग हमें जब देखें, लोग हमारे बिहेवियर को, हमारे अखलाक को जब देखें तो खुदा की याद ताज़ा करें कि ये खुदा की मखलूक है और मजबूर हो जाएं खालिक हकीकी की तारीफ़ करने पर। नंबर 3, हिदायत और निजात अब्दी के वसीले की तरह कि इससे फ़ायदा उठाते हुए कामयाबी और कमाल की बुलंदियों को छुएं। यानी कुरान से हमारा बिहेवियर और हमारा रवैया ये होना चाहिए कि हिदायत अब्दी के वसीले की तरह, जिससे हम फ़ायदा उठाएं कामयाबी और कमाल तक की बुलंदियों तक पहुंचने के लिए। इंसान इस दुनिया में आया है, इस दुनिया में आने का इंसान का मकसद है, हदफ है। और इंशाल्लाह इस भी हम रोज़ एक क्लास में इस पे बात करेंगे कि इंसान का क्या मकसद है, हदफ क्या है इस कायनात में आने का। तो व्यूअर्स, जब भी इंसान कोई काम करता है या किसी जगह पे जाने लगता है तो उसको वो सबसे पहले अपना हदफ और मंजिल को जो है वो तयन कर लेता है कि मेरा मकसद क्या है और किस मंजिल तक मुझे पहुंचना है। तो हमारा भी
قرآن کو پڑھنا اور اس پہ عمل کرنے کا ہدف جو ہے ابدی ہے، نجات ابدی ہے اور کامیابی اور کمال کی بلندیوں تک پہنچنا ہے۔ اگر ہم قرآن کو ہدایت و نجات ابدی کا وسیلہ مانتے ہیں تو پھر ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس وسیلے سے فائدہ کیسے اٹھایا جا سکتا ہے، یعنی قرآن سے ہم کس طریقے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو ویور اس کے لیے ہمیں 4 ضروری کام کرنے پڑیں گے، اس سلسلے میں 4 کام ضروری ہیں۔ سب سے پہلے وسیلے کی درست شناخت ہونی چاہیے کہ قرآن جو ہم پڑھ رہے ہیں یا یہ پیغام الہی ہے، خدا کا کلام ہے، اس کی ہمیں شناخت ہونی چاہیے۔ استعمال کا طریقہ صحیح ہونا چاہیے، علم ہونا چاہیے استعمال کرنے کا کہ ہم جو یہ وسیلہ استعمال کر رہے ہیں اس کا طریقہ بھی صحیح ہونا چاہیے اور اس کے بارے میں ہمیں علم ہونا چاہیے۔ نمبر 4، اس ہدف و مقصد کا تعین جس کے لیے وسیلہ استعمال کر رہے ہیں۔ دیکھیں ناظرین، اگر ہم جب گھر سے نکلتے ہیں کہیں پہ بھی کہیں جانا ہو تو ہم سب سے پہلے اپنا فار ایگزامپل بازار ہی کچھ خریدنے جانا ہے تو ہم نے وہاں ہم ایسے منہ اٹھا کے نہیں چل پڑتے، ہمارا کوئی ہدف ہوتا ہے، ہمیں یہ کچھ نہ کچھ پرچیز کرنا ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ خریدنا ہوتا ہے، تو ہم بازار جاتے ہیں اور وہاں پہ جانے کا وسیلے بھی ہمارے پاس ہوتے ہیں، یعنی پیسے بھی ہمارے پاس ہونا ضروری ہے کہ اگر ہم وہاں کچھ چیز لینے جا رہے ہیں، ہمارا ہدف ہے وہاں پہ جا کے کچھ شاپنگ کرنا ہے، کچھ خریدنا، تو اس کے لیے وسیلہ ہے ہمارے پیسے۔ نمبر 4 پہ ہمیں کیا کام کرنا ہے؟ وسیلے سے عملی طور پر فائدہ اٹھا کر مطلوبہ ہدف کو حاصل کرنا ہے۔ جو پیسے ہیں ہمارے پاس اس کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا ہے ہم نے، اور جو چیز ہمیں خریدنی ہے جو چیز ہمیں خریدنی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ ہم جائیں جو چیز ہمیں بازار سے میں نظر آئے ہم وہی اٹھا کے لیں، نہیں، بلکہ ہمیں جو چیز چاہیے ہوتی ہے، جس کی نیڈ ہوتی ہے ہم وہی جا کے چیز بازار سے خریدتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اس سے اچھے طریقے سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ یعنی بعض خواتین ہوتی ہیں کہ جا کے بارگیننگ کر لیتی ہیں یا وہی مہنگی چیز جو ہے وہ سستے داموں میں خرید لیتی ہیں، تو یہ بھی ایک وسیلے کا فائدہ اٹھا کر مطلوبہ ہدف کو حاصل کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ اگر ہم یہ 4 کام کریں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ اگر گاڑی چلتے ہوئے اچانک خطرے کی صورت میں بریک کے بجائے ایکسیلیٹر دبا دیا جائے تو کیا ہوگا ناظرین؟ ویورز، ایکسیڈنٹ ہوگا۔ ایسے ہی ہوگا نا، بہت سی ادویات اکٹھی پڑی ہوتی ہیں اور ہمیں ان کا استعمال کا علم نہ ہو، ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہمارے سر میں فار ایگزامپل درد ہے، بہت ساری میڈیسنز ہمارے گھر میں موجود ہیں، ان میں سے ہمیں نہیں معلوم ہم نے کون سی دوا استعمال کرنی ہے، اگر ہم وہ ساری دوائیں ایک ہی دفعہ کھا لیں گے تو ہمیں اس کا نقصان ہوگا۔ اسی طریقے سے علاج یا آپریشن شروع کر دیا جائے جبکہ معلوم ہی نہ ہو کہ بیماری کیا ہے تو اس کا کیا ہوگا؟ آپ نے ہمیں کمنٹس باکس میں اس کے آنسر ضرور بتانا ہے کہ اگر ہم علاج یا آپریشن شروع کر دیں جبکہ ہمیں معلوم ہی نہیں بیماری کیا ہے تو اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہوں گے۔ ڈاکٹر علم کے حصول یا بیماری کی تشخیص اور وسائل کی دستیابی کے بعد علاج کا عملی انجام ہی نہ دیں، اس کے پاس سب کچھ ہے، اس کو معلوم ہے، ڈاکٹر کو علم بھی ہے، اس کے پاس بیماری کی تشخیص بھی ہے، وسائل بھی ہیں، لیکن اس کے بعد اس کا استعمال نہ کرے تو کیا ہوگا؟ یہ آپ نے ہمیں کمنٹ باکس میں بتانا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، آج کا درس جو ہے یہیں پہ ہم ختم کرتے ہیں، ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے کلاس۔ ویورز، آپ نے بھی جو ہے اپنا درس کو غور سے سنا کریں تاکہ آپ کو اپنے پچھلے درس کی اور آنے والے جو بھی ہمارے دروس ہیں ان کی اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے اور آپ ہمارے اس کلاس سے مستفید ہو سکیں۔ تو ایک دفعہ پھر یاد کرواتی چلوں، اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جا کے ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن پریس کر دیجیے، اور جو بھی آپ کو درس کے متعلق یا اس کے علاوہ بھی کوئی بھی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں جا کے پوچھ سکتے ہیں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔